अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज का ये बयान उन तमाम दिलों के नाम है जो चुपचाप दर्द सहते हैं, जो रातों को जाग कर रोते हैं, जो दुनिया के सामने हंसते हैं मगर अंदर से टूट चुके होते हैं। आज मैं तुमसे एक ऐसी बात करने वाली हूँ जो शायद तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी जरूरत है, सुकून, जिसको पाने के लिए हर इंसान तड़पता है, भटकता है, लोगों से उम्मीदें लगाता है, रिश्तों से चिपकता है, मोहब्बतों में खुद को खो देता है, और फिर जब दिल टूट जाता है तो अकेले बैठकर खुद से यही सवाल पूछता है क्या मुझे भी सुकून मिलेगा? मेरे गम कब खत्म होंगे? अल्लाह मुझे कब सुनेगा? लेकिन सुनो, सुकून बाजार में नहीं मिलता, रिश्तों में नहीं मिलता, मोबाइल, पैसा, दुनिया, इनमें कहीं नहीं मिलता। सुकून सिर्फ एक जगह मिलता है, अपने रब के दरवाजे पर। आज का ये बयान मेरी उस बहन, उस भाई, उस इंसान के नाम है जो अपने गम को दुनिया से छुपा कर रखते हैं, जो हंसते चेहरे के पीछे टूटे हुए दिल को छुपाए फिरते हैं, जो रातों को जागते हैं मगर किसी को बताते नहीं। क्यों? जो सबको मजबूत लगता है मगर भीतर से इतना कमजोर हो चुका है, कभी कभी खुद को संभालना बहुत कठिन हो जाता है, जो मुस्कुराते हुए भी अंदर से ये दुआ करता है, ए अल्लाह, बस एक मेरा हाल देख ले, बस एक बार मेरी आह सुन ले, बस एक बार मेरी जिंदगी में सुकून भेज दे। तो सुनो, सुकून किसको नहीं चाहिए? हर इंसान चाहता है कि उसका दिल हल्का हो जाए, उसके सीने का बोझ उतर जाए, उसका रोना बंद हो जाए, उसके हालात बदल जाए। लेकिन गम किसको नहीं मिलता? ये दुनिया ही ऐसी है, यहाँ कोई भी पूरा नहीं होता। किसी की रातें चैन वाली नहीं होती, किसी का दिल बिल्कुल खाली नहीं होता। हर इंसान अपने अंदर कोई ना कोई टूटा हुआ हिस्सा लिए घूमता है। कुछ लोग मोहब्बत के गम से टूट जाते हैं, कुछ अपने घर वालों की नाराजगी से, कुछ रिश्तों में धोखे से, कुछ अपनी तकदीर पर रोते हुए, और कुछ पैसों की तंगी से, कुछ अपने गुनाहों के बोझ से, और कुछ बस इसलिए टूटे होते हैं कि उन्हें कोई अपना चाह कर भी नहीं मिलता। लेकिन सुनो, गम कम होने का पहला रास्ता सिर्फ एक है, इस बात को मान लेना कि सुकून किसी इंसान के पास नहीं होता, सिर्फ अल्लाह के पास होता है। अगर सच में तुम्हें सुकून चाहिए, अगर सच में तुम्हारा दिल चाहता है कि दर्द कम हो, अगर सच में तुम तंग आ चुके हो और चाहते हो कि बस अब जिंदगी में राहत आ जाए, तो सबसे पहले ये सच को अपना लो, किसी इंसान को अपना खुशी का जरिया मत बनाओ। क्योंकि जब तक तुम इंसानों से उम्मीद लगाते हो, वो लोग बदल जाते हैं। जब तुम रिश्तों से चिपक जाते हो, वही रिश्ते तुम्हें गिरा देते हैं। जब तुम मोहब्बत को सहारा बना लेते हो, वही मोहब्बत किसी दिन तुम्हारा दिल तोड़ देती है। और जब दिल टूटता है तो इंसान सिर्फ टूटता नहीं बल्कि बिखर जाता है। फिर उसी बिखरे हुए दिल को इकट्ठा करके इंसान अल्लाह के सामने बैठता है और कहता है, ए अल्लाह, मुझसे नहीं होता, अब तू संभाल ले। और यही वो पल होता है जब सुकून उतरता है, क्योंकि सुकून तब आता है जब इंसान अल्लाह को अपना पहला दरवाजा बना लेता है। जब इंसान रो कर कह देता है, मुझे किसी के पास नहीं जाना, सिर्फ तेरे पास आना है। लेकिन अल्लाह सुकून कैसे देता है, गम कैसे हल्का करता है, दिल कैसे साफ करता है, सीने का बोझ कैसे उतारता है, जिंदगी की तकलीफें कैसे गायब करता है। आज का ये पूरा बयान इसी पर है। गहराई से सुनना है, दिल पर उतरने देना, क्योंकि ये वही बातें हैं जो इंसान को अंधेरों से निकालकर रोशनियों में लाती है। तो नंबर एक, अल्लाह गम क्यों देता है? किसी को लगता है अल्लाह नाराज है, किसी को लगता है बद्दुआ लगी है, किसी को लगता है किस्मत खराब है। लेकिन सच ये है, अल्लाह कभी गम इसलिए नहीं देता कि इंसान टूट जाए। अल्लाह गम इसलिए देता है ताकि इंसान लौट कर उसके पास आ जाए। अगर जिंदगी में सब अच्छा चलता रहे, अगर लोग साथ हो, अगर पैसे हों, अगर मोहब्बत मिलती रहे, अगर दिल ना टूटे, अगर हर दुआ तुरंत कबूल होती रहे, तो इंसान अल्लाह को भूल जाता है। इंसान अपने रब को सिर्फ तब याद करता है जब दुनिया उसे धोखा देती है,
جب انسان انسان کا چہرہ دکھا دیتا ہے، جب اپنے ہی اپنے نہیں رہتے، جب محبتیں زہر بن جاتی ہے، جب زندگیاں اپنی اصلیت دکھانا شروع کرتی ہے، اسی وقت انسان اللہ کے قریب آتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ کبھی کبھی اللہ غم دیتا ہے تاکہ انسان اس پر اور زیادہ بھروسہ کرے۔ نمبر 2، سکون کب اترتا ہے؟ سکون کسی دوا میں نہیں، کسی انسان میں نہیں، کسی رشتے میں نہیں، کسی موبائل میں نہیں، کسی ویڈیو میں نہیں۔ سکون صرف وہی آتا ہے جہاں دل سجدہ کرتا ہے، جب انسان آنکھیں بند کر کے رو کر کہتا ہے، اے اللہ بس تو کافی ہے، تب ایک نور دل میں اترنا شروع ہوتا ہے۔ اور بھولنا مت، جس کو اللہ سکون دیتا ہے، دنیا کی کوئی طاقت اس کا سکون چھین نہیں سکتی۔ نمبر 3، دل کا بوجھ کیسے ہلکا ہوتا ہے؟ تو دل کا بوجھ تب ہلکا ہوتا ہے جب انسان اپنا بوجھ اتار دیتا ہے اور اپنے رب پر رکھ دیتا ہے۔ کسی انسان کو دل کھول کر بتانا آسان ہے، لیکن کسی انسان کے سامنے ٹوٹ کر رونا، پھر وہی انسان بعد میں تمہاری باتیں دوسروں کو بتا دے، سب سے بڑا درد تو یہی ہوتا ہے۔ لیکن اللہ کے سامنے رونا یہ درد نہیں دیتا، یہ سکون دیتا ہے۔ جب تم کہتے ہو، اے اللہ مجھے اب نہیں پتا میں کس کو بتاؤں، بس تو میرا حال دیکھ، تو وہیں سے سکون اترنا شروع ہوتا ہے۔ کبھی کبھی انسان دنیا کے شور میں اتنا الجھ جاتا ہے کہ اسے اپنی خود کی آواز سنائی دینا بند ہو جاتی ہے، وہی اپنے درد کو بھی محسوس نہیں کر پاتا، وہ بس چلتا جاتا ہے، لڑتا جاتا ہے، مسکراتا رہتا ہے، اندر ہی اندر ٹوٹتا جاتا ہے۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ انسان نے اپنے غم کو دنیا کی چیزوں سے بھرنے کی کوشش کی ہوتی ہے۔ کسی کو لگتا ہے اگر مجھے وہ انسان واپس مل جائے تو سکون مل جائے گا، اگر پیسے آ جائیں تو دل ٹھیک ہو جائے گا، اگر رشتے سدھر جائے تو زندگی آسان ہو جائے گی، اگر یہ پرابلم ختم ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مگر سچائی یہ ہے، دل کا غم دنیا کی کسی بھی چیز سے نہیں جاتا۔ غم صرف ایک ہی جگہ ہلکا ہوتا ہے، جب تم خود کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہو، اور جب انسان اللہ کو اپنا سب کچھ مان لیتا ہے، تب ایک کمال کی چیز ہوتی ہے۔ جو درد پہلے تمہیں توڑتا تھا، اب وہی درد تمہیں مضبوط بنانا شروع کرتا ہے۔ نمبر 4، اللہ کے قریب آنے پر درد بدل جاتا ہے۔ ہاں، درد ختم نہیں ہوتا، مگر اس کا رنگ بدل جاتا ہے۔ وہ درد اب جلاتا نہیں ہے بلکہ جگاتا ہے، وہ درد اب توڑتا نہیں ہے بلکہ تیار کرتا ہے، وہ درد اب رلاتا نہیں ہے بلکہ رب کے قریب لے جاتا ہے۔ کیونکہ سکون کا سب سے پہلا دروازہ ہے توحید، یعنی میری طاقت بھی تو، میری امید بھی تو، میری آخرت بھی تو۔ تو جب انسان کہنا شروع کر دیتا ہے نا، تو دنیا کی کوئی چیز اسے ہلا نہیں سکتی۔ نمبر 5، سکون کی سب سے بڑی 3 نشانیاں۔ تو لوگ نشانی 1، دل کا ہلکا ہو جانا، آپ رو لو، ٹوٹ جاؤ، سجدے میں سر رکھ دو اور جب اٹھو تو لگے تھوڑا اچھا لگ رہا ہے، یہ اللہ کا پہلا تحفہ ہوتا ہے۔ نشانی 2، فکر کم ہونے لگنا، جہاں پہلے چھوٹی چھوٹی باتیں دل توڑ دیتی تھی، اب وہی باتیں تمہیں پریشان نہیں کرتی، تمہیں لگتا ہے ٹھیک ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ کبھی غلط نہیں کرتا۔ نشانی 3، دل میں عجیب سی سکون بھری نرمی اترنا، کبھی محسوس کیا ہے جب دل بہت رو کر تھوڑا شانت ہوتا ہے نا، تو ایک نور سا دل پر گرتا ہے، ایک عجیب سا ہلکا پن آتا ہے، یہ وہی سکون ہے جو اللہ سیدھے دل میں ڈالتا ہے۔ تو غم کو سمجھو یہ سزا نہیں، اشارہ ہے۔ بہت لوگ یہ غلط فہمی رکھتے ہیں کہ غم سزا، لیکن سنو، اگر غم سزا ہوتا تو سب سے زیادہ غم نبیوں کو کیوں ملا؟ سب سے زیادہ درد والے قصے تو انہی کے ہیں، انہوں نے تکلیفیں جھیلی، طعنے سنے، دھوکے سہے، اکیلا پن سہا اور پھر بھی مسکرائے۔ تو تمہارے غم کے پیچھے بھی ایک مطلب ہے۔ غم مطلب، اے میرے بندے تو میری طرف مڑ آ۔ اللہ جب اپنے بندے سے پیار کرتا ہے نا، تو اس کے دل میں ہلکی سی کھٹ کھٹ کرتا ہے، کبھی فکر کی، کبھی درد کی، کبھی رشتوں کی، کبھی حالات کی، تاکہ بندہ سمجھ جائے کہ میرا اصلی سہارا تو میرا رب ہے۔
तो रिश्ते इसलिए टूटते हैं क्योंकि तुम उन रिश्तों से ज़्यादा उम्मीदें रख लेते हो। तुमने सोच लिया था कि ये इंसान मुझे कभी नहीं छोड़ेगा। तुमने मान लिया था कि ये इंसान ही मेरा सहारा है। तुमने दिल में जगह ऐसे दी कि उसके निकलने पर दर्द जानलेवा हो गया। लेकिन सच्चाई क्या है? जगह सिर्फ अल्लाह को देनी चाहिए, इंसान को नहीं। क्योंकि इंसान कभी भी बदल सकता है। आज प्यार करेगा, कल भूल जाएगा। आज साथ देगा, कल दूर चला जाएगा। आज हाथ पकड़ेगा, कल धक्का देकर चला जाएगा। लेकिन अल्लाह कभी नहीं छोड़ता। तुम सोते हो, वो जागता है। तुम टूटते हो, वो संभालता है। तुम रोते हो, वो सुनता है। तुम कहते हो मुझे नहीं पता क्या करूं, वो कहता है बस मेरे पास आ जा। तो रात में जो आंसू तुम चुपके से बहाते हो, वो किसी इंसान की वजह से नहीं, वो अल्लाह की तरफ से भेजा गया बुलावा होता है। जब दिल में जगह नहीं रहती, तो अल्लाह दिल को हल्का करने के लिए आंसू भेज देता है। क्योंकि आंसू दिल को धो देते हैं, अंधेरा कम कर देते हैं और टूटे हुए दिल को अल्लाह के और करीब कर देते हैं। अगर ये बयान आपके दिल को हल्का कर गया हो, अगर एक पल का भी सुकून मिला हो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। शायद आपके एक क्लिक से किसी और टूटे हुए दिल तक भी ये सुकून पहुंचा दे। तो अल्लाह हाफिज। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए दुआओं में याद रखना और आप लोग अपना ख्याल रखना।